ने फरमाया वो बनु अशअरी कबीले की बीबी, वो तुम्हारे कबीले की औरत अपने कंधों पे अपनी बूढ़ी माँ को उठा के दौड़ी। बीबी के नर्मो नाजुक जिस्म पर माँ का बोझ, पांव नंगे। हुजूर फरमाते हैं गर्म रेत आती तो फिर माँ को उठा लेती। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं दुश्मन आता तो लेके दौड़ती। हुजूर फरमाते हैं वो हिरा नामी बीबी, वो अपनी माँ की इज्जत भी बचाती थी, जान भी बचाती थी। बूढ़ी माँ थक जाती थी तो वो बिठा के पांव भी दबाती थी। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ उसकी मोमन नहीं, माँ उसकी मोमिन नहीं, लेकिन वो मेरा कलमा पढ़ने वाली हिरा नामी बीबी, उसने मुशरिक माँ की खिदमत की है। अल्लाह ने काफिर माँ की खिदमत की बरकत से उसे जन्नत अता फरमाया। मुशरिक वो कहता है अम्मा जी बात नहीं मानती, अब्बा जी सवाल का जवाब नहीं देते, ये कैसा फलसफा है। मुशरिक माँ की खिदमत करने वाले को रसूल याद रखते हैं, नबी पाक प्यार करते हैं। मुशरिक माँ की खिदमत करने वाली औरत, यहाँ हाल ये है कि कल शादी होती है, सुबह बीवी का मुंह देखते हैं और तीसरे दिन माँ भूल जाती है। तुम्हें पता नहीं, तुम्हें शायद इल्म नहीं, तुम नहीं माँ की मोहब्बत का ख्याल रखते तो ना रख। मैं माओ से कहता हूँ घर बैठी परेशान ना हुआ करो, आओ मैं तुम्हें दरे मुस्तफा पे ले जाऊं। मेरे हबीब ने कहा और मेरा कलमा पढ़ने वाली बीबी, जब तू हमल में होती है ना, हमल में तू अपने पेट में बच्चे को उठा के फिरती है, फरमाया मत समझना अर्श का मालिक तुझे भूल गया है या मदीने का महबूब भूल गया है। औलाद भूलती है तो भूल जाए, फरमाया मेरा रब तुझे उतना सवाब देगा जितना मुजाहिद को सवाब देता है। तुम अभी बच्चा अपने पेट में लेकर घूमती है, ओ माँ तू याद रखना, बच्चा नहीं खिदमत करता तो ना करे। तेरा नबी मुझे बताता है तुझे अल्लाह इतना सवाब देगा जितना रात सारी इबादत करने वाले को सवाब देता है। तेरा रब तुझे इतना अजर देगा जितना दिन को रोजा रखने वाले को अजर देता है। और फरमाया बच्चा पेट में रखने वाली माँ परेशान न होना, तुम्हारा बाप तुम्हें इतना, तुम्हारा रब तुम्हें इतना अजर देगा जितना काबे के हाजी को अजर दिया करता है, तुम्हें सवाब तुम्हें अता फरमाएगा। नहीं औलाद याद रखती तो ना रखे। रसूल रहमत नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे, एहसास करने वाले नबी ने देखा एक माड़ी सी बीबी, कंजुल माल में हदीस, गरीब माड़ी सी बीबी, कमजोर सा जिस्म, उसका बच्चा रो पड़ा, ढूंढती फिरती है जगह कहां बैठ के दूध पिलाऊं, ढूंढती फिरती है, कमजोर है, खुश्क होंठ है उसके, भूख लगी हुई है। हुजूर ने देखा कि एक नुक्कड़ में जाके उसने अपने ऊपर दुपट्टा ताना और अपना पिस्तान अपने बच्चे के मुंह में डाला। वाह ए हबीब तेरी अजमत में कुर्बान जाऊं। हुजूर को पता था माएँ तो दूध पिलाती रहेंगी लेकिन बच्चे दूध भूल जाएंगे, माएँ तो दूध पिलाएंगी लेकिन बच्चे माँ का अदब भूल जाएंगे। मेरे हबीब ने फरमाया बच्चे को दूध पिलाने वाली, तेरा बच्चा तो इज्जत करे न करे, तेरा बच्चा तुझे दूध का अजर दे न दे, तेरा नबी तुझे जरूर अजर देगा, तेरा नबी तेरी जरूर कदर करेगा। फरमाया मेरी उम्मत की माँ मैं तुम्हें बता के जा रहा हूँ, बच्चे तुम्हें तुम्हारा अजर दे न दे, बात करे न करे, तुम्हारा नबी वादा करता है तू एक कतरा दूध बच्चे के हलक में उतार, अल्लाह तुझे 1000 साल की इबादत का सवाब अता फरमाएगा। 1000 साल की इबादत का सवाब मैं लेके दूंगा अल्लाह से, मैं लेके दूंगा अल्लाह से। माँ लफ्ज जो है ना माँ, क्या पता तुम्हें इस लफ्ज की गहराई का, तुम्हें क्या इल्म इस लफ्ज में ठंड कितनी है, तुम्हें क्या पता इस लफ्ज में हुस्न कितना है, तुम्हें क्या खबर इस लफ्ज की शान क्या है। ये जो माँ है ना माँ, ये माँ, और मैं आपको बताऊं जहां जो बाप आए हैं वो भी याद रखे, माँ अच्छी हो तो बेटा बाप का भी फरमाबरदार हो जाता है। एक वो भी माँ थी जिसको हजरत इब्राहिम छोड़ आए मक्के में, बच्चा जवान हो गया, 14 साल तक बाप ने पलट के नहीं देखा। बच्चा जब भी पूछता अम्मा जी मेरा बाप कहाँ है, तो माँ कहती बेटा जब भी आएगा है तेरा बाप बड़ी अजमत वाला है, बड़ी शान वाला। माँ ये भी ना किया करो कि जब भी घर बैठो औलाद को यही सबक पढ़ाओ कि तुम्हारा बाप बड़े जुल्म करता था, तुम्हारी वजह से मैंने टाइम पास किया है। जो बच्चा बाप का फरमाबरदार नहीं वो माँ का भी नहीं हो सकता, जो माँ का फरमाबरदार नहीं वो बाप का भी नहीं हो सकता। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते वो हजरत हाजरा हजरत इब्राहिम की ज़ौजा जनाब इस्माइल जब भी पूछते मेरा अब्बा जी किधर है, तो कहते बेटा बाप तेरा नबी है, अल्लाह ने जो इसको हुक्म दिया। 13 साल के बाद बाप लौटा, 13 साल का बच्चा, बाप ने बच्चे को कहा आज तो रात को
ابا جی کہہ دینا چند منٹ ذرا میری بات سنو، تو بچہ کہتا ہے ابا جی میں نے سویرے دیہڑی بھی کرنی ہے، مجھے کام بڑے ہیں، میری مشغولیت بڑی ہے۔ یار یہ بھی ایک بچہ تھا 13 سال کی چڑھتی جوانی، باپ نے بچے کو پاس بٹھایا اور کہا بیٹے میں نے خواب دیکھی ہے، اراف المنام انی اذبحک، میں نے خواب میں دیکھا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ یہ فیضان نظر تھا، یہاں کے مکتب کی کرامت تھی۔ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ یہ بچہ ہے، یہ بچہ، بس ایک مثال دینے لگا، واقعہ آپ نے سنا ہوا ہے، تفصیل میں نہیں جاتا۔ بچے سے باپ نے مطالبہ کیا، کس بات کا؟ کس بات کا؟ کہا بچے ادھر آ، میں تیری گردن پہ چھری چلانا چاہتا ہوں۔ آپ نے واقعہ سنا ہوا ہے، میں نے پڑھا ہوا ہے، میں تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن صرف اتنی بات عرض کرتا ہوں کہ چھری چلانے کی بات کی، میں چھری چلاؤں گا تیری گردن پہ۔ بیٹے نے کیا کہا؟ ابا جی مجھے کیا پتا خواب آئی ہے آپ کو کہ نہیں آئی؟ ابا جی 13 سال پلٹ کے پوچھا نہیں آئے ہو تو چھری چلانے کی بات کرتے ہو؟ بیٹے نے بات ہی کوئی نہیں کی یار۔ بیٹا کیا کہتا ہے؟ قرآن کے لفظ کیا ہیں؟ بیٹا کہا یا ابت افعل ما تؤمر۔ چاہیے تھا نا کہ باپ نے کہا تھا بیٹا میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں، بیٹا کہتا ابا جی کر لو، اتنی بات کافی تھی نا، بیٹا ابا جی کر لو۔ بیٹا کیا کہتا ہے؟ قرآن کے لفظ یا ابت افعل ما تؤمر، ابا جی ذبح کی بات نہیں، جو اللہ کہتا ہے آپ کر دیں۔ یا ابت افعل، افعل تؤمر، بس صیغہ امر، جو اللہ آپ کو کہتا ہے آپ کرے۔ کیا مانا؟ اگر رب کہتا ہے نا ذبح کرو تو مجھے ذبح کر دے، اگر اللہ کہتا ہے ٹکڑے ٹکڑے کرو تو ابا جی ٹکڑے ٹکڑے کر دے، اگر اللہ کہتا ہے جلا دو تو جلا دے۔ میں دنیا والوں کو بتانا چاہتا ہوں 13 سال باپ پلٹ کے خبر بھی نہ لے تو باپ باپ ہی ہوا کرتا ہے۔ 13 سال کبھی بیٹے کو شفقت کی نظر سے نہ دیکھے تو باپ باپ ہی رہتا ہے۔ اور تمہیں پتا ہے اس کی فرما برداری کس حد تک کرنی ہے؟ فرمایا اگر وہ کہے نا گلے پہ چھری چلانی ہے تو دیر نہیں کرتے، فلما اسلم وتلہ بالجبین، گردن جھکا دیتے ہیں۔ ابا جی بیٹا ہوں آپ کا، جو آپ کا جی آتا ہے آپ کرتے چلے جائیں، میں انشاءاللہ صبر کرتا رہوں گا۔ یہ فرما برداری کا عنصر، یہ فیضان نظر تھا، یہاں کے مکتب کی کرامت تھی۔ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ آج کا بیٹا اپنے ماں باپ کے ساتھ دو میٹھے جملے، اور پھر میں نے پہلے کہا مکر کرتے پھرتے، بہانے کرتے پھرتے، یہ مصیبت ہے اس لیے بات نہیں مانتا، یہ مصیبت ہے اس لیے بات نہیں مانتا، یہ مصیبت ہے اس لیے بہانے مکر ڈھونڈتے پھرتے ہو ماں باپ کی خدمت سے جان چھڑانے کے لیے۔ میرے صاحبوں، رسول رحمت نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو چاہتا ہے نا میری عمر بھی لمبی ہو، پیسے بھی میرے پاس زیادہ ہوں، حضور فرماتے ہیں ماں باپ کی خدمت کرے اللہ لمبی عمر دے گا، پیسے بھی زیادہ عطا فرمائے گا، دنیا بھی سنورے گی۔ ماں باپ کی خدمت کرنے والے کے پاس رزق زیادہ ہوتا ہے۔ جو کہتا ہے نا میرے حصے میں 8 کلے آئے ہیں وہ غریب ہے، جو کہتا ہے میرے حصے میں 25 مربع زمین آئی ہے وہ غریب ہے۔ امیر وہ ہے جو کہتا ہے میرے حصے میں ابا جی آئے ہیں، میرے حصے میں اما جی آئے ہیں، وہ امیر ہے، باقی سارے غریب ہیں۔ اس لیے کہ عمارت پیسوں سے نہیں ہوتی۔ تمہیں کیا پتا جب ماں جھولی اٹھاتی ہے نا، جب ماں ہاتھ پھیلاتی ہے، جب باپ دونوں ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتا ہے، میرے نبی نے فرمایا ہو سکتا ہے اللہ استاد کی دعا قبول نہ کرے، ہو سکتا ہے اللہ پیر کی قبول نہ کرے، نمازی کی نہ کرے، حاجی کی نہ کرے، ہو سکتا ہے اللہ قرآن کے قاری اور عالم کی نہ کرے۔ فرمایا ماں اور باپ جب بھی اولاد کے لیے کچھ مانگتے اللہ فوراً قبول فرما لیتا ہے، فوراً قبول کرتا ہے۔ جب بھی ماں باپ اولاد کے لیے کچھ مانگتے، میرے صاحبوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں اور باپ کا ادب سکھایا، ماں اور باپ سے محبت سکھائی حضور سید عالم، اور کہاں تک محبت سکھائی؟ ایک صحابی نے آ کے کہا حضور جہاد پہ جانا چاہتا ہوں، کیا کرنا چاہتا ہوں؟ حضور نے فرمایا ماں باپ ہیں؟ عرض کی حضور ہیں۔ فرمایا جا کے خدمت کر، جہاد کا ثواب بھی ملے گا، حج کا ثواب بھی ملے گا، صدقے کا ثواب بھی ملے گا، جا ماں باپ کی خدمت کر، جا۔ حضرت عمر کے پاس ایک شخص آیا، لو بڑی شاندار بات، حضرت عمر کے پاس آیا، آ کے کہنے لگا اے عمر میں نے قتل کر دیا ہے۔